ओके, सो पहले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था नाउन, उसकी केसेस डिस्कस किए थे। नॉमिनेटिव केस, एक्यूजेटिव केस, पोजेसिव केस, ओकेटिव केस। फिर हमने नाउन को क्लासिफाई किया था जेंडर के बेस पे, मस्कुलिन, फेमिनिन, न्यूट्रल, काउंटेबल, अनकाउंटेबल की बेस पे, सिंगुलर, प्लूरल की बेस पे। फिर सेकंड लेक्चर में हमने प्रोनाउन डिस्कस किया, उसकी मुख्तलिफ टाइप्स डिस्कस की। पर्सनल प्रोनाउन, पोजेसिव प्रोनाउन, रिफ्लेक्टिव प्रोनाउन, रिलेटिव प्रोनाउन, उसको हमने डिस्कस किया। और फिर जो सेंटेंसेस में हम एरर्स करते हैं रिलेवेंट टू प्रोनाउन, उसको हमने डिस्कस किया था। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे वर्ब्स, तो इसकी करेक्टरिस्टिक्स को डिस्कस करेंगे। फिर वर्ब्स की जो काइंड्स है, ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव एंड एक्सिलरी। फिर स्ट्रांग एंड वीक वर्ब्स को डिस्कस करेंगे। और फिर जो वर्ब की मूड है उसको डिस्कस करेंगे, सब्जेक्टिव मूड, इन्फिनिटिव मूड और इस तरह जो और उसकी मूड्स हैं। एंड देन वी हैव एस्पेक्ट्स ऑफ द वर्ब। सो आज हमारा थर्ड लेक्चर है इंग्लिश ग्रामर एंड कंपोजिशन का। सो इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं सबसे पहले करेक्टरिस्टिक्स ऑफ वर्ब। सो पहले वर्ब जो है ये हमारे पास या एक्शन को शो करेगा, या एक्टिविटी होगा, या स्टेट होगा। इट मीन्स कि सेंटेंस में वर्ब का क्या काम होगा, वो या एक्शन शो करेगा, या एक्टिविटी शो करेगा, या स्टेट शो करेगा। अब हमारे पास वर्ब की सर्टेन करेक्टरिस्टिक्स है। तो पहला करेक्टरिस्टिक ये है कि अ वर्ब चेंजेस टाइम और टेंस। ग्रामर में हम टाइम को टेंस कहते हैं, तो ये हमारे पास टाइम या टेंस को चेंज करता है। फॉर एग्जांपल, ही सिंग्स अ सॉन्ग, तो यहाँ पर सिंग्स हमारे पास जो है ये वर्ब है। ही sang अ सॉन्ग, सो यहाँ पर sang हमारे पास वर्ब है। खालिद है संग सॉन्ग, सो यहाँ पर जो है संग हमारे पास मेन वर्ब है। तो जो पहला सेंटेंस है ही सिंग्स अ सॉन्ग, ये प्रेजेंट सिंपल टेंस है। अब सिंपली हमने वर्ब को चेंज किया, फर्स्ट फॉर्म की जगह हमने सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब लिख किया sang, तो यहाँ पर हमारे पास टेंस प्रेजेंट सिंपल से पास्ट सिंपल हो गया। फिर हमने थर्ड सेंटेंस में जो है संग थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब को यूज किया, तो हमारे पास टेंस जो है वो प्रेजेंट परफेक्ट हो गया। तो इसका मतलब ये है कि वर्ब के चेंज करने से हमारे पास टाइम या टेंस जो है वो चेंज होगा। तो ये पहला कैरेक्टरिस्टिक्स है वर्ब का। सेकंड कैरेक्टरिस्टिक ये है कि मोस्ट वर्ब शो एक्शन, ज्यादातर जो वर्ब होते हैं वो एक्शन शो करता है। इसका मतलब है कि जो सब्जेक्ट है वो कोई काम करता है। फॉर एग्जाम्पल, शी इज टेकिंग एक्सरसाइज, या शी इज कुकिंग फूड, ही इज वॉकिंग टू द ग्राउंड। सो ये हमारे पास जो है यहाँ पर मोस्ट ऑफ वर्ब जो है वो एक्शन को शो करते हैं। तो ये भी एक कैरेक्टरिस्टिक्स है। सम वर्ब इंडिकेट स्टेट्स, अब जो मोस्ट वर्ब है वो तो एक्शन शो करते हैं, लेकिन कुछ इस तरह के वर्ब्स भी है जो स्टेट को इंडिकेट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ही सीम्स एंग्री, अब ये जो सीम्स है ये हमारे पास एक्शन नहीं है, ये स्टेट है। तो इसको हम जो है स्टेटिक वर्ब भी कहते हैं। सो ये हमारे पास थे कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ वर्ब। वर्ब फॉलोड बाय एडजेक्टिव, तो इसको हम फिर कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। यहाँ पर सीम हमारे पास वर्ब है और एंग्री एडजेक्टिव है, तो इसको हम फिर कॉम्प्लीमेंट भी कह सकते हैं। अच्छा, उसके बाद हमारे पास है काइंड्स ऑफ वर्ब। तो वर्ब के हमारे पास थ्री काइंड्स है, ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव एंड ऑक्सिलरी वर्ब। सो ट्रांजिटिव वर्ब एक्शन डज नॉट स्टॉप विद द डूअर पासेस फ्रॉम डूअर टू एक्शन। अब ट्रांजिटिव वर्ब में जो है एक्शन है वो स्टॉप नहीं होगा डूअर के साथ, और ट्रांसफर होगा ऑब्जेक्ट को। फॉर एग्जाम्पल, द मदर लव्स हर डॉटर, अब हमारे पास लव्स जो है ये वर्ब है, तो ये अब हर डॉटर जो है ऑब्जेक्ट को ये वर्ब पास हो रहा है, जिसको हम कहते हैं ट्रांजिटिव वर्ब। या यू शुड इनकरेज हिम, सो इनकरेज हमारे पास वर्ब है, और ये हिम जो ऑब्जेक्ट है उसको ट्रांसफर हो रहा है, ये स्टॉप नहीं हो रहा, तो इसको हम कहते हैं ट्रांजिटिव वर्ब। या ही इज प्लेइंग क्रिकेट, सो प्लेइंग जो हमारे पास वर्ब है ये ट्रांसफर हो रहा है क्रिकेट ऑब्जेक्ट को, जिसको हम कहते हैं ट्रांजिटिव वर्ब। इनट्रांजिटिव वर्ब एक्शन स्टॉप विद डूअर, यहाँ पर जो डूअर के साथ मतलब सब्जेक्ट के साथ एक्शन स्टॉप होता है, ऑब्जेक्ट की जरूरत यहाँ पर नहीं होती। वी स्लीप, तो स्लीप हमारे पास वर्ब है, इसके लिए ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है। दे आर लापिंग, सो लापिंग जो है ये हमारे पास वर्ब है, यहाँ पर ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है, तो इसको हम कहते हैं इनट्रांजिटिव वर्ब। सेम वर्ब कैन बी ट्रांजिटिव ऑफ इंट्रांजिटिव, अब यहाँ पर कंटेक्स्ट के मुताबिक या सिचुएशन के मुताबिक सेम वर्ब जो है वो ट्रांजिटिव भी हो सकता है और इंट्रांजिटिव भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल, दे प्लाई अ काइट, अब यहाँ पर प्लाई हमारे पास ट्रांजिटिव वर्ब है, बिकॉज ये जो है ऑब्जेक्ट काइट को ट्रांसफर हो रहा है। अगर हम इस तरह कहें द बर्ड्स प्लाई, तो यहाँ पर सेम प्लाई इंट्रांजिटिव वर्ब है, क्योंकि यहाँ पर ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है। या मैं अगर इस तरह कहूँ कि दे लाफ्ड एट मी, सो यहाँ पर लाफ जो है ट्रांजिटिव वर्ब है, क्योंकि एट मी जो है यहाँ पर ऑब्जेक्ट को ट्रांसफर हो रहा है। इफ आई से दे लाफ्ड एट ईज, तो यहाँ पर जो सेम लाफ है ये इनट्रांजिटिव वर्ब होगा, जिसका मतलब ये है कि कंटेक्स्ट या सिचुएशन के मुताबिक
سیم ورب جو ہے یہ ٹرانزٹیو بھی ہو سکتا ہے اینڈ انٹرانزٹیو بھی ہو سکتا ہے. اب ہمارے پاس ورب کا جو تھرڈ کائنڈ ہے دیٹ از auxiliary ورب. اب auxiliary کا میننگ ہے معاون، ہیلپ کرنا. So helps to form a tense, mood or other verbs. تو یہ جو مین ورب ہے اس کا پرٹیکولرلی اس کا ہیلپ کرتا ہے. فار ایگزامپل he does not want to go home. اب یہاں پر want ہمارے پاس مین ورب ہے تو does not جو ہے اس کے لیے auxiliary verb means helping verb ہوگا. auxiliary verb کو ہم helping verb بھی کہہ سکتے ہیں. جو سیکنڈ ایگزامپل ہے I can't go, I can go. سو یہاں پر ہمارے پاس جو go ہے یہ مین ورب ہے. سوری I can go. سو یہاں پر go ہمارے پاس مین ورب ہے اور can ہمارے پاس جو ہے ہیلپنگ ورب ہے یا ایگزیلری ورب ہو سکتا ہے. اوکے اس کے بعد ہمارے پاس ہے اسٹرانگ اینڈ ویک ورب. سو ویک ورب ہم کون سے ورب کو کہیں گے؟ فارم پاسٹ ٹینس بائی دی ایڈیشن آف ڈی ای ڈی اور ٹی. اگر میرے پاس جو ہے سمپل اس کا ٹینس ہے، پریزنٹ ٹینس ہے، فرسٹ فارم آف ورب ہے اور اس کے ساتھ میں ڈی یا ای ڈی یا ٹی ایڈ کرو اور اس سے پاسٹ ٹینس بن جائے تو یہ ہمارے پاس ویک ورب ہوگا. فار ایگزامپل بلیو تو بلیوڈ، ڈی ہم نے ایڈ کیا تو یہ ہمارے پاس ویک ورب ہے. کل سے ہم نے ای ڈی ایڈ کیا تو یہ پریزنٹ فارم سے جو ہے پاسٹ فارم بن گیا، فرسٹ فارم سے سیکنڈ فارم بن گیا. یہ ہمارے پاس بورن ہے، اس کے ساتھ ہم نے ٹی ایڈ کیا تو بورنٹ ہو گیا. تو اس کو ہم کہتے ہیں ویک ورب، کہ ہم جو ہے جو فرسٹ فارم آف ورب ہوگا اس کے ساتھ ڈی یا ای ڈی یا ٹی ایڈ کریں گے تو اس سے فاسٹ ٹینس بن جائے گا تو اس کو ہم کہیں گے ویک ورب. اب یہاں پر کچھ ایکسیپشنل کیسز بھی ہے. فار ایگزامپل بلیڈ سے بلڈ جو ہے یا پے سے پیڈ، یہاں پر ڈی ای ڈی یا ٹی کا ایڈیشن نہیں ہے لیکن یہ بھی ویک ورب ہے تو یہ ہمارے پاس ایکسیپشنل کیسز ہے. اسٹرانگ ورب کون سا ہوگا؟ فارم پاسٹ ٹینس وتھ سم چینجز آف دا انسائڈ واول. اب یہاں پر جو ورب ہوگا ہم وہاں پر ڈی یا ای ڈی یا ٹی ایڈ نہیں کریں گے، جو انسائڈ واول ہے اس کو چینج کریں گے. فار ایگزامپل کم سے ہم نے کہہ دیا کیم، سو او جو ہے وہ کنورٹ ہو گیا ای میں، اے میں سوری، تو یہاں پر انسائڈ واول جو ہے چینج ہو گیا، کم سے فاسٹ ٹینس کیم بن گیا تو اس کو ہم کہیں گے اسٹرانگ ورب. یا بریک سے بروک تو یہاں پر ہم نے ای اے جو واول ہے انسائڈ واول اس کی جگہ او لگا دیا تو اس کو ہم کہتے ہیں اسٹرانگ ورب. یہ ایک کمپیریٹیولی ٹیکنیکل سا کنسیپٹ ہے. اس کے بعد جو امپورٹنٹ کنسیپٹ ہے وہ ہمارے ساتھ ہے موڈز آف ورب. اب موڈ کا کیا مطلب ہے؟ موڈ اور مینر ان وچ دا تھاٹ از ایکسپریسڈ. ہم جو تھاٹ ایکسپریس کرتے ہیں تو اس کا کون سا موڈ ہوگا، وہ کویسچن ہوگا، فیلنگ ہوگا، اسٹیٹمنٹ ہوگا، ایڈوائز ہوگا، ریکویسٹ ہوگا، تو اس کو ہم کہتے ہیں موڈز آف ورب. تو ورب کے ہمارے پاس 4 موڈ ہے. فرسٹ ون از انڈیکیٹو موڈ. اب انڈیکیٹو موڈ میں ورب ایکسپریس کرے گا یا اسٹیٹمنٹ ہوگا یا کویسچن ہوگا یا فیلنگز ہوگی. فار ایگزامپل وی گو ٹو کالج ایوری ڈے، سو یہ ہمارے پاس ہے اسٹیٹمنٹ، اس کو ہم کہیں گے انڈیکیٹو ورب. ہاؤ از یور اسٹڈی گوئنگ آن، یہ ہمارے پاس ہے کویسچن. واٹ اے سرپرائزنگ وکٹری، یہ ہمارے پاس ہے فیلنگ. تو جب اگر ہمارے پاس ورب اسٹیٹمنٹ، کویسچن یا فیلنگ کو شو کرے تو اس کو ہم کہیں گے انڈیکیٹو موڈ. سیکنڈ ون ہے امپیریٹو موڈ. اگر ورب ہمارے پاس کمانڈ کو، ایڈوائز کو یا ریکویسٹ کو شو کرے تو اس کو ہم کہیں گے امپیریٹو موڈ. فار ایگزامپل سٹ ڈاؤن اینڈ ڈو ناٹ موو، تو یہ ہمارے پاس کمانڈ ہے. ٹیک کیئر آف یور ہیلپ، یہ ہمارے پاس ایڈوائز ہے. کائنڈلی ہیلپ اس، یہ ہمارے پاس ریکویسٹ ہے. تو جب ورب ریکویسٹ، ایڈوائز یا کمانڈ کو شو کرے گا تو اس کو ہم کہیں گے امپیریٹو موڈ. تھرڈ ون ہے انفینیٹو موڈ. اب انفینیٹو موڈ میں ایکشن شو ہوگا لیکن اس میں ٹائم یا ٹینس کا کوئی ذکر نہیں ہوگا. فار ایگزامپل وی وانٹ ٹو گو ہوم، اب یہاں پر ایکشن ہے لیکن یہ کلیئر نہیں ہے کہ کب ہم جانا چاہتے ہیں. اور ٹو ایئر از ہیومن، ٹو فارگیو ڈیوائن. تو یہاں پر ہمارے پاس جو ہے ایکشن شو ہو رہا ہے لیکن ٹائم کا یا ٹینس کا وہ مینشن نہیں ہوگا تو اس کو ہم کہتے ہیں انفینیٹو موڈ. انفینیٹو کا مطلب یہ ہے کہ اس کا کوئی لمٹ جو ہے معلوم نہیں ہوتا، انفائنائٹ. جو لاسٹ ون ہے دیٹ از سبجنکٹیو موڈ. تو اگر ہمارے پاس ورب جو ہے یا وزڈم کو شو کرے یا ڈیزائر کو شو کرے تو اس کو ہم پھر سبجنکٹیو موڈ کہتے ہیں. فار ایگزامپل آئی وش آئی ور اے گریٹ ٹیچر، تو یہاں پر ڈیزائر شو ہو رہا ہے. آئی وش آئی ور اے گریٹ رچ پرسن یا آئی وش آئی ور دا پرائم منسٹر آف دا کنٹری. تو جب وش ہمارے پاس ہوگا، ڈیزائر ہوگا، کنڈیشن ہوگا تو اس کو ہم پھر کہتے ہیں سبجنکٹیو موڈ. اینڈ جو لاسٹ ٹاپک ہے دیٹ از اسپیکٹس آف ورب. تو ورب کے جو اسپیکٹس ہے اس کو ہم کہیں گے ٹینسز. سو ہم نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ پھر ٹینسز ڈسکس کریں گے، جو پریزنٹ ہے، فیوچر ہے، پاسٹ ٹینس ہے. تو یہ ہمارے پاس ایکچولی اسپیکٹس ہے ورب کے. تو ورب کے ساتھ جو ہے ٹینسز آٹومیٹیکلی وہ کور ہو جاتے ہیں.
سو آج کے لیکچر میں ہم نے جو امپورٹنٹ ٹاپکس ڈسکس کیے ورب کے لحاظ سے، پہلے اس کی کریکٹرسٹکس کہ یہ ٹائم یا ٹینس کو جو ہے چینج کر سکتا ہے، ایکشن شو کرتا ہے یا اسٹیٹ شو کرتا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کائنڈز آف ورب، ٹرانزٹیو، انٹرانزٹیو اینڈ ایگزیلری۔ پھر ہمارے پاس اسٹرانگ اینڈ ویک ورب، اس کے بعد موڈز آف ورب اینڈ اسپیکٹس آف ورب۔ یہ جو 5 ڈومینس ہے یہ کمپلیٹلی ورب کو کور کرتا ہے۔